अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं शाम रमज़ान और शाम रमज़ान में मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूँ मदीहा नकवी के साथ शफात अली। अब जनाब एक और बड़ा मामला है। मामला ये जनाब, मुल्क में 51% ख़वातीन है, 49% मर्द हज़रात हैं। अब ये तनासब जो है, इस तनासब के होते हुए ये एक सवाल रखा गया कि जी मुल्क में औरत होना जो है वो ज़्यादा आसान है या मर्द होना? बिल्कुल ज़्यादा फ़ायदे किसको? ज़्यादा फ़ायदे किसको हैं? और उसके बाद से अब जो सर्वे के रिजल्ट भी सामने आए, सो वैसे आम तासुर है कि औरत क्योंकि सिनफ नाजुक है तो लोग बातें कहते हैं कि जी कि ख़वातीन है, ख़वातीन तो हर बात रो के मनवा लेती है, बंदा तो रो भी नहीं सकता। बड़े अजीबो गरीब किस्म के कंपैरिजन किए चंड जाते लगाया हैं बंदा इनको। एग्जैक्टली कान के नीचे सीधा। मतलब जिसका कोई लॉजिक ही समझ में भी नहीं आती ना कि जी आप ऐसा क्यों करते हैं कि जी आपने औरत को रोने पे कह दिया जी क्योंकि उसको रोना आता है तो चीज़ें आसान होती है। तो ये बड़ी अजीब बात है। लोगों से हमने पूछा कि जी आपको क्या लगता है जी कि हमारे मुल्क में औरत हो अगर आप हो तो आपको ज़िंदगी में ज़्यादा आसानियाँ होती हैं या मर्द हो तो ज़्यादा आसानी होती है? तो लोगों ने क्या जवाब भी आपके साथ शेयर करते हैं। मेरे हिसाब से मर्द होना ज़्यादा क्यों? इसके लिए ये कि मर्द को लिबर्टी हासिल होती है हर चीज़ में, औरत को बहुत सारी बाउंडिंग होती हैं, तो मर्द को बाउंडिंग नहीं होती इस हिसाब से कुछ भी। वो कहीं भी किसी भी जगह अपनी मर्ज़ी से जा सकते हैं, अपनी मर्ज़ी से हर चीज़ कर सकते हैं, कोई उन पर रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती। मैं तो औरत होना ज़्यादा फ़ायदेमंद मानती हूँ। मर्द की कोई अहमियत ही नहीं है, औरत की ज़्यादा अहमियत है। जहाँ भी चले जाएं औरत को सपोर्ट किया जाता है, औरत को सपोर्ट किया जाता है। ख़वातीन होना ही फ़ायदेमंद है क्योंकि ख़वातीन को सिर्फ किचन के काम और घर की छोटी मोटी लाइबिलिटीज़ पूरी करनी पड़ती है। मेरे ख्याल में तो पाकिस्तान में जो हम मुस्लिम कंट्री में आते हैं तो इसमें औरत को ज़्यादा फ़ायदा है। पाकिस्तान में औरत जो है वो ज़्यादा फ़ायदे में है मर्द की निस्बत, क्योंकि मर्द जो है वो बेचारा सारा दिन बाहर रोज़ी की तलाश में घूमता रहता है और शाम को थका हारा आता है घर में, जिसकी वजह से उसको अपनी फैमिली को टाइम जो है बहुत कम देना पड़ता है। ख़वातीन इसलिए फ़ायदे में रहती हैं तो वो तो घर के सारे काम यानी कि घर को बच्चों को संभालना वगैरह। मर्द सुबह शाम 6 जाता है, शाम को 6-7 बजे आता है तो अगर उसको काम मिला तो बस मौजे जी ठीक है जी, मर्द बड़ा ठीक है। तो जिस दिन काम नहीं आता उसे दावा पड़ जाता है काम किया कि नहीं किया, वो बेचारा फिर मजलूमों की तरह अच्छा यार सुबह तुम्हें ले आएंगे, कुछ ज़्यादा मेहनत कर लेंगे। तो अगर इनको कोई कुछ कह दो, प्यार से कह दो, अच्छे बुरे से समझा दो, तो पड़िया में पुलिस में किसी पंचायत में भी चले जाओ तो भी सारे बंदे को बेचारे को दावे लगाते हैं नहीं यार औरत ठीक है, अभी औरत ठीक है। बस मेरे ख्याल से कि मर्द होना ज़्यादा फ़ायदेमंद है पाकिस्तान में, वो इस लिहाज से कि वहाँ पे डिपेंडेंसी नहीं होती है कोई भी। मर्द बाहर अपनी मर्ज़ी से आते जाते हैं, कोई उनको रोक टोक नहीं है। मैं समझती हूँ कि मर्द होना ज़्यादा फ़ायदे में है, इसलिए कि मर्द जो है वो किसी पे डिपेंड नहीं है। जब बाहर निकलते हैं तो औरतों को किसी न किसी सहारे की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन मर्द जो है वो बिना सहारे जिस टाइम मर्जी वो जिस टाइम दिल चाहे वो बाहर निकल सकता है। हमारा कल्चर ही ऐसा है और सदियों से ऐसे चल रहा है ना। शायद यूरोपियन कंट्रीज में या अमेरिका वगैरह में शायद दोनों बराबर हुकूक दे रहे हैं, मगर हमारे मेरे ख्याल अगले 1 सदी तक भी बराबर नहीं हो सकते ये। हाँ, ये मर्दों का ही माशरा रहेगा। हाँ, और ये पहले भी ऐसा था और आगे 100 साल तक भी ऐसा ही रहेगा। मेरे ख्याल से तो औरत होना भी फ़ायदेमंद है। अपनी अपनी जगह हर एक का अपना एक मकाम है। जो खुदा ने काम औरत के लिए रखे हैं औरत करती है और बड़े अच्छे हसन तरीके से करती है। आई एम अ डॉक्टर ऑल्सो एंड आई एम वेरी प्राउड टू बी अ फीमेल प्रोफेशनल डॉक्टर। नहीं, मेरे ख्याल में दोनों, क्योंकि अगर सरबराह के तौर पर देखा जाए तो हमारे दीन ने भी मर्द के लिए सरबराही रखी है और इसलिए भी रखी है कि वो बाहर जाकर भी बहुत सारे ऐसे काम करते हैं। लेकिन आजकल के दौर में जब औरतें पढ़ लिख गई हैं और उनको बहुत सारी आज़ादी भी हासिल हो गई है तो वो भी कर सकती हैं, लेकिन मेरे ख्याल में दोनों बराबरी की। आपने एक चीज़ नोट किया इसमें क्या बात की है कि जी बहुत से मर्द ये कहते हैं जी ख़वातीन तो उन्होंने घर में किचन में छोटा मोटा काम कर लिया, मतलब उस चीज़ को कोई समझा ही नहीं जाता। वो औरत जो कि 24/7 घर में काम कर रही है, वो क्योंकि जॉबलेस है तो उसने तो मेहनत कोई ऐसे नहीं की तो उसकी ज़िंदगी बड़ी आसान है। फिर उन ख़वातीन के बारे में क्या है, कैश नहीं और एग्जैक्टली बात, और वो ख़वातीन जो घर से बाहर निकल के कैश कमा रही है, काम करी, वो घर आके सारा काम करें, तो फिर आप उनसे भी तो पूछे ना। जी बात बिल्कुल दुरुस्त है जी, लेकिन क्या मामला है कि मर्द कह रहे हैं कि औरत होना फ़ायदा है, औरतें कह रही हैं कि मर्द होने में फ़ायदा है। क्या मसला है ये? तो इसमें जनाब हमारे साथ जनाब मेहमान मौजूद हैं जो कि एप्सोस के हेड ऑफ पब्लिक अफेयर्स हैं जनाब अब्दुल्ला उमर खालिद साहब, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। सर यही सवाल आपके सामने रखते हैं, क्यों मर्द कह रहे हैं औरतें फ़ायदे में हैं, औरतें कह रहे हैं मर्द फ़ायदे में, बताइए। देखिए, मेरे नज़दीक एक तवील अरसे तक एक ख़ास जेंडर को, औरत को बहुत सारी इल्मी तहक़ीक़ी अपॉर्चुनिटीज़ से महरूम रखा गया है।
اس کی وجہ سے ایک رد عمل کی فضا جو ہے وہ آج کے معاشرے میں پیدا ہو گئی ہے، اور اس رد عمل اور اس ریئیکشن کی فضا کی وجہ سے اس وقت ماحول ایسا ہے کہ وہ چیز یا وہ رشتہ یا وہ تعلق کہ جس کی بنیاد بیسیکلی کولیبوریشن تھی، وہ اس وقت کمپٹیشن میں تبدیل ہو چکی ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ ہر ایک کو دوسرے کے اندر زیادہ فوائد اور زیادہ بینیفٹس نظر آتے ہیں، اور اپنے اندر اس کو رسپانسبلٹیز بہت زیادہ نظر آتی ہیں. اس وجہ سے جو اگر میں اس بات کو نچوڑ دوں تو اس وقت معاشرے کے اندر ایک کمپٹیشن کی فضا ہے، اور اس کی وجہ جو ہے وہ ایک طویل عرصے تک ایک خاص جینڈر کے ساتھ اس کو اپرچونٹیز سے محروم رکھا جانا ہے. اچھا چلیں اب ذرا ہاتھ کے حوالے سے بات بھی کر لیتے ہیں. وہاں پہ ہم نے عمومی طور پہ یہی دیکھا ہے کہ جو خواتین ہیں وہی کام کرتی ہیں. ایون کہ اگر ہمارے گھر کی ڈومیسٹک ہیلپ بھی ہیں وہی خواتین کام کر رہی ہوتی ہے، مرد حضرات ان کے کام نہیں کر رہے ہوتے، انہی کی زندگی زیادہ ٹف ہوتی ہے. وہ باہر کے بھی کام کرتی ہے، پھر گھروں کے بھی کام کرتی ہیں، پیسے لا کے میاں کو بھی دیتی ہیں، تو ان کی زندگی میں نظر آتی ہے کتنی ٹف ہوتی ہے. جب موازنہ کرنے پہ آتے ہیں شہر اور دیہات کا، وہاں پر آپ کے سامنے اسٹیٹسٹکس کیا کہتے ہیں؟ تو دیکھیں ہمارے سروے کے ریزلٹس جو ہیں وہ بھی اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ اربن پاکستانیز یہ فیل کرتے ہیں کہ بینگ اے وومن از ایٹ مور ایڈوانٹیج دین بینگ اے مین، اور اس کے مقابلے میں رورل پاکستانیز یہ محسوس کرتے ہیں کہ بینگ اے مین از ریلیٹیولی مور ایڈوانٹیجز دین بینگ اے وومن. تو دیکھیں اس کے آبویس ریزنز ہیں، اور میرے نزدیک دیہاتی زندگی میں آج بھی جو فزیکل سٹریس ہے ایک عورت کے اوپر، مویشیوں کی دیکھ بھال ہے، کاشتکاری میں مدد ہے، اس کی وجہ سے وہ فزیکل سٹریس جو ہے وہ اس کی طرف کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. جبکہ اربن معاشرے کے اندر وہ فزیکل سٹریس اب بہت حد تک کم ہو گیا ہے. بہت ساری چیزوں میں آٹومیشن آ گئی ہے، بہت ساری چیزوں میں مارکیٹ فورسز ہیلپ کر رہی ہیں، جس کی وجہ سے وہ رسپانسبلٹیز میں قدرے کمی آ گئی ہے، اس سٹریس میں قدرے کمی آ گئی ہے. جبکہ رائٹس کی اویئرنیس بہت بڑھ گئی ہے، اور بہت ساری جگہوں پہ اپرچونیٹیز جو کہ ایک دیہاتی معاشرے میں عورت کو نہیں ملتی تھیں وہ اب بہت حد تک، اگر میں یہ بھی کہوں کہ مردوں کے مقابلے میں زیادہ مل رہی ہیں، تو اس میں بھی وہ کچھ غلط نہیں ہے. اچھا ویسے بھلا ان لوگوں نے یہ عورتوں کے حقوق کی بات چھیڑی ہے کیونکہ اس سے کم لوگوں کو اپنا مذہب یاد آیا ہے کہ یار ہمارے مذہب میں بھی عورتوں کو کچھ حقوق لکھے ہیں. معاشرے میں بھلے نہیں ہے لیکن چلو مذہب نے تو کچھ کسی حد تک جو ہے وہ عورتوں کو وہ حقوق دیے ہوئے جو خیر ہم بطور معاشرہ وہ بھی نہیں دیتے. لیکن اب ذرا بتائیے گا معاملہ ایک اور بھی ہے کہ بعض اوقات مرد اس بات پہ بھی اوفینڈ ہو جاتا ہے بطور معاشرہ، اگر ہم اپنی بات کریں کہ اگر اس سے عورت اپنے سے اوپر جاتی دکھائی دے. یعنی ایک ہی گھرانے میں ایک مرد ہے وہ جاب لیس ہے اور عورت کام کر رہی ہے، تو مرد اس بات پہ اوفینڈ ہو سکتا ہے، وہ اپنی وہ بالادستی نہیں مان سکتا. یہ کچھ روایتی گھرانوں میں ایسا ہوتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ مرد ہی اوفینڈ ہوتا ہے یا بعض اوقات عورت جان بوجھ کے اپنی بالادستی انفورس کرنا چاہتی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں عورت بالادستی سے زیادہ وہ اپنے ڈیو رائٹس چاہتی ہے، لیکن بدقسمتی سے وہ ڈیو رائٹس کیونکہ بہت عرصے سے نہیں ملے، اس وجہ سے ایک ریئیکشن پیدا ہو گیا ہے، ایک رد عمل پیدا ہو گیا ہے، اس کی وجہ سے کمپٹیشن پیدا ہو گیا ہے. یہ ایک جذبات کی جنگ بن چکی ہے، اور اس کی وجہ سے، اس جذبات کی جنگ کی وجہ سے وہ بعض اوقات بالادستی کا بھی نعرہ جو ہے وہ لگانا شروع کر دیتی ہے. لیکن آئی تھنک کہ اس کے اندر وہ جو ڈیپ ڈاؤن موٹیو ہے وہ بالادستی کا نہیں ہے، وہ ڈیو رائٹس کا ہے، وہ ایکول اپرچونٹی. ایگزیکٹلی ہم بھی یہ بات سے جو بات خواتین کے حقوق کے والے سے بات کی جاتی ہے، جب آپ ان کو اتنا سپریس کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں بھی ہمیں ہمارے حقوق تو دیں. پھر ہم نے دیکھا جنہوں نے حقوق نہیں دینا ہوتا پھر اس کے خلاف نکل پڑتے ہیں کہ بھائی یہ تو اپنے بالادستی کی بات کری تو یہ تو بڑی آوارہ ہو گئی ہے. یہ خیر اس میں میرے خیال میں ابیوز آف پاور ہے، پاور کی جنگ ہے. مرد کے ہاتھ میں پاور آتی ہے وہ ابیوز کرتا ہے، عورت کے پاس پاور آتی ہے وہ ابیوز کرتا ہے. یہ ایک مسئلہ ہے، ہماری تربیت کا بھی مسئلہ ہے، بطور معاشرہ ہم ایک تنزلی کا بھی شکار ہیں اس حوالے سے. لیکن اب چاہیے کہ اب ہم ایک توازن قائم کریں. ہمارے اپنے اندر کی انسیکیورٹیز ہیں بیسکلی جس کی وجہ سے اگلے سپریس ہو جاتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.